बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज की इस बाबरकत महफ़िल में आप सबको खुश आमदीद। सबसे पहले आइए सबसे मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक बार दरूद भेजेगा अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करेगा। सोचें, सिर्फ़ एक बार दरूद पढ़ने से इतनी बड़ी दौलत अल्लाह ताला नसीब फरमाते हैं। आज मैं आपके साथ 2 कहानियाँ बांटूँगी। एक बहन है, उसने अपना बताया कि मेरे कल के दिन की यादें, और साथ साथ हम दुरूद शरीफ के फ़ज़ाइल भी जानेंगे। कल सुबह दिल में अजीब सी बेचैनी थी, कोई समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। मैंने वुज़ू किया, कुरान खोला, लेकिन दिल मुतमईन ना हुआ। ऐसे में एक बुज़ुर्ग की नसीहत याद आई, बेटी जब दिल घबराए तो दुरूद शरीफ का सहारा लो। मैंने आहिस्ता आहिस्ता दुरूद पाक को पढ़ना शुरू किया। कुछ ही दिल में महसूस होने लगा, और ऐसे ही करते करते कुछ ही देर में दिल नरम होने लगा, आँखों के आंसू थम हो गए। उस दिन एक ऐसा काम जो रुका हुआ था, सालों से रुका हुआ था, और वो काम नहीं हो रहा था। मैंने बहुत कोशिश की कि काम हो जाए, लेकिन वो काम नहीं हो रहा था। अचानक आसानी से मुकम्मल हो गया, और मैं हैरान हो गई कि आखिर ये कैसे हो गया, क्योंकि मैंने काफ़ी कोशिश की लेकिन काम रुके हुए थे, अटके हुए थे। जब दुरूद शरीफ को पढ़ा तो वो काम आसानी से हुआ। अल्लाह ताला ने गैब से असबाब बनाए। आप यकीन जानो, वो लम्हा मेरे लिए एक सबक था कि दुरूद शरीफ ही असल सुकून है। माशाअल्लाह। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा करीब वो होगा जो मुझ पर ज़्यादा दरूद भेजेगा। एक और हदीस में है, जो मुझ पर एक बार दरूद भेजेगा अल्लाह उस पर 10 रहमतें भेजेगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान ही रहती है जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना भेजा जाए। ये फ़ज़ीलतें हमें बताती हैं कि दुरूद शरीफ कितना कीमती ख़जाना है। तो फिर शाम का वक्त था, एक अहम काम बार बार रुकावट की वजह से अधूरा रहा था। उस बहन की कहानी है, उसने अपनी दूसरा किस्सा बताया। दिल में मायूसी बढ़ती जा रही थी। मैं एक कोने में बैठी और ज़बान पर दरूद रखा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कुछ लम्हों में दिल का बोझ हल्का हुआ, फिर अचानक वो काम भी बड़ा आसानी से हो गया, और मैं बहुत ज़्यादा हैरान हुई कि दुरूद पाक की इतनी ताकत है, दुरूद शरीफ की इतनी फ़जीलतें हैं जो अब तक मुझे नहीं थी मालूम। वाकई में दुरूद पाक एक ऐसा अमल है जो कभी भी रद्द नहीं होता। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मैंने जब भी दुरूद शरीफ को अपना मामूल बनाया, मेरा हर मसला हल हो गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी दुआएं हिजाब में रहती हैं जब तक कि तुम मुझ पर दरूद ना पढ़ो। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, जो जुम्मा के दिन मुझ पर ज़्यादा दरूद भेजेगा वो मेरा कुर्ब हासिल करेगा इंशाअल्लाह। बुज़ुर्गों का कौल है, दुरूद शरीफ दिल के ज़ंग को साफ़ करता है जैसे पानी गंदगी को धो देता है। माशाअल्लाह। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, मैंने जब भी सफ़र शुरू किया पहले दुरूद शरीफ पढ़ता था। कभी ऐसा नहीं हुआ कि मेरा सफ़र मुश्किल में गुज़रा हो, हमेशा आसानी नसीब हुई। इतने बड़े बड़े मुश्किल आ भी जाते थे और समझ नहीं आती उस मुश्किल से अल्लाह ताला मुझे कैसे निकाल देते हैं। ये दुरूद शरीफ का ज़िंदा सबूत है। तो उस बहन ने कहा था कि मैंने दुरूद पाक के जब इतने मिरेकल्स देखे तो मैं अब कहती हूँ कि परेशानी हो या खुशी, दुरूद शरीफ सबसे बड़ा सहारा है। ये ज़िक्र सिर्फ
زبان پر نہیں بلکہ دل کی راحت ہے۔ درود پڑھنے والا کبھی بھی مایوس نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ نے میری زندگی کو بہت خوبصورت بنا رکھا ہے۔ ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے اس بہن کی زندگی میں بہت کچھ عطا کیا، اس لیے وہ آج بہت خوش ہے اور سب کو کہہ رہی ہے کہ درود شریف ایک سہارا ہے، ہمیشہ ہی سہارا رہے گا۔ درود پاک سے دوستی بنا کے رکھے۔ درود پاک اپنے پڑھنے والوں کو کبھی بھی مایوس نہیں ہونے دیتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے بخیل وہ ہے جو میرا نام سنے اور مجھ پر درود نہ بھیجے۔ اس طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، قیامت کے دن سب سے زیادہ نجات پانے والا وہ ہوگا جس کی زبان درود میں زیادہ مصروف رہی ہوگی۔ اس طرح اولیاء کرام فرماتے ہیں، جو دن کی ابتدا یعنی صبح صبح درود شریف پڑھے گا اس دن کی برکت بڑھا دی جاتی ہے۔ یہ 10 فضائل ہی ہماری زندگی بدلنے کے لیے کافی ہیں۔ اس طرح ایک اور خاتون نے درود شریف کے بارے میں بتایا۔ یہ خاتون کہتی ہیں کہ وہ بہت بیمار رہتی تھی۔ ایک عالم نے ان سے کہا، وہ عالم کے پاس گئی، اپنی ساری پریشانیاں، اپنی ساری بیماریاں جب اس نے بتائی تو اس عالم نے اس کو کہا، بیٹی دن رات بس درود شریف پڑھا کرو، درود شریف ہی تمہاری زندگی کو بدل دے گا۔ انہوں نے عادت بنا لی، اس عورت نے اس عالم کی بات کو مان لیا۔ کچھ دنوں بعد اس نے محسوس کیا کہ میری تو بیماری ختم ہو رہی ہے۔ آہستہ آہستہ اس کی بیماری کم ہوتی گئی اور گھر میں جتنے مسائل تھے، جتنی پریشانیاں تھیں، جس کے لیے وہ ہمیشہ بے سکون رہتی تھی، گھر میں امن ہونے لگا، محبت بڑھنے لگی، خوشیاں آنے لگی اور یہ خود حیران تھی۔ اور اس طرح آہستہ آہستہ کر کے اس خاتون کے گھر میں سکون آ گیا۔ یہ درود پاک کا ایک فیضان جو صرف روحانی نہیں بلکہ جسمانی سکون بھی عطا کرتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائی، اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں اور یاد رکھیں، صبح 100 بار درود شریف پڑھیں، شام کو بھی 100 بار پڑھیں۔ جب دل گھبرائے تو جتنا ہو سکے پڑھتے جائیں۔ یہی معمول اپنی زندگی کو بدل کے رکھ دے گا۔ اسی معمول سے ہی آپ کی زندگی جو ہے کامیابیوں کی طرف جائے گی انشاءاللہ۔ آخر میں سب مل کر ایک بار درود شریف ضرور پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو پاک فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور اس درود پاک کے صدقے سے ہماری ساری پریشانیوں کو ختم کر دے۔ بس درود شریف کو پڑھیں، اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ آپ بس ایسے سمجھیں کہ ہم درود شریف پڑھیں گے تو اس کے بغیر نہ ہی ہماری رات ہے اور نہ ہی ہمارے دن۔ جیسے ہم کھانا کھانے کے بغیر نہیں رہ سکتے، اسی طرح ہم درود شریف کے بغیر بھی نہیں رہ سکتے۔ درود پاک کو اپنا دوست بنا لیں۔ درود شریف سے ہی آپ کی زندگی اچھائیوں کی طرف، اچھے اعمال کی طرف بڑھے گی، آپ نیک اعمال کی طرف بڑھو گے، آپ گناہوں سے دور ہو جاؤ گے۔ درود پاک ایک ایسا ساتھی ہے جو آپ کو کامیابیوں اور اچھائیوں کی طرف ہی لے کر جائے گا۔ بس درود شریف پڑھتے رہو، اللہ تعالیٰ سے اپنے سارے معاملات ڈسکس کرو اور اپنی زندگی کو اپنے اللہ کے حوالے کر دو۔ پھر اپنی زندگی کا کمال دیکھو، کامیابیاں دیکھو اور خوشیاں دیکھو۔ 100% گارنٹی ہے انشاءاللہ۔